अस्सलाम वालेकुम, ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं कोमल आरिफ और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास 20 जनवरी को बुलाए जाने का इम्कान है। पीपल्स पार्टी की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। ज़राए पीपल्स पार्टी के मुताबिक अभी तक पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में पेश किए जाने वाले बिलों के बारे में पीपल्स पार्टी को एतमाद में नहीं लिया गया। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास पीपल्स पार्टी की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। आपको बताएं, पार्लियामेंट मुश्तरका इजलास 20 जनवरी को बुलाए जाने का इम्कान है। GHU में NPAC की DGISPR से मुलाकात। कौमी बयानी के फ़रोग़ के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। पाक अफवाज से गैर मुतज़लज़ल यकजहती और रियासत दुश्मन बयानियों के खिलाफ मुश्तरका आज़म का इजहार किया। NPAC ने फितना उल खारिज और अफ़गान तालिबान की मजम्मत करते हुए कहा कि दहशत गर्दी का कोई जवाज़ नहीं। DGISPR ने कहा कौमी सलामती के उमूर में यकसुई और बयानी पर इत्तफ़ाक़ राय वक्त की ज़रूरत है। DGISPR की जानिब से इस मुलाकात के दौरान ऐसा कहा गया। आपको बता रहे हैं कि DGISPR की NPAC के से मुलाकात हुई है। ISPR के मुताबिक ये अहम मुलाकात की गई और NPAC की कौमी बयानी के फ़रोग़ के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी भी करवाई गई है। ISPR की जानिब से पाक अफवाज से गैर मुतसलसल यकजहती रियासत दुश्मन बयानों के खिलाफ मुश्तरका इजलास कौमी सलामती के अमूर में यकसुई और बयानिया पर इत्तफ़ाक़ राय वक्त की ज़रूरत है। DGISPR से NPAC की मुलाकात हुई है। ISPR के मुताबिक इसमें कौमी बयानी के फ़रोग़ के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी भी करवाई गई है। पाक अफवाज से गैर मुतसलसल यकजहती रियासत दुश्मन बयानियों के खिलाफ रहने का अज़्म का इजहार किया गया है। DGISPR की जानिब से आपको बताएं कौमी सलामती के अमूर में यकसुई और इसके हवाले से आपको बताएं कि NPAC से मुलाकात हुई है और इसमें कौमी बयानी के फ़रोग़ के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी भी करवाई गई है। आपको हम खबर से आगाह करें, पाक अफवाज से गैर मुतसलसल यकजहती के अज़्म का इहाता किया गया। जुडिशल कमीशन ने सिंध हाई कोर्ट के 10 जजों की मुस्तकली की मंजूरी दे दी। सिंध हाई कोर्ट के जजों को मुस्तकली के लिए होने वाला जुडिशल कमीशन का इजलास खत्म हो गया। अलामी के मुताबिक मुस्तकिल होने वाले जजेस में जस्टिस मीरा मोहम्मद शाह, जस्टिस तस्नीम सुल्ताना, जस्टिस रियासत अली सहर के नाम की मंजूरी दे दी गई। जस्टिस मोहम्मद हसन, जस्टिस अब्दुल हामिद भरगी, जस्टिस जान अली जोनेजो भी मुस्तकिल करने वालों में शामिल हैं। जस्टिस निसार अहमद, जस्टिस अली अहदर और जस्टिस उस्मान अली हादी, जस्टिस जाफर रजा को भी मुस्तकिल करने की मंजूरी दे दी गई है। जस्टिस खालिद हुसैन शहानी, जस्टिस फयाजुल हसन शाह को 6 माह की तौसीह दे दी गई है। जुडिशल कमीशन ने आईनी बेंचेस में 3 मजीद जजेस की शमूलियत की मंजूरी दे दी। जुडिशल कमीशन ने सिंध हाई कोर्ट के आईनी बेंचेस की मुद्दत में 6 माह की तौसीह कर दी है। जस्टिस अमजद अली, जस्टिस मोहम्मद हसन, जस्टिस उस्मान अली हादी आईनी बेंच में शामिल हैं। वफाकी आईनी अदालत में चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में कायम बेंच के सुपर टैक्स केसेस की समाअत निजी कंपनी के वकील मिर्जा महमूद खान अदालत के सामने पेश हुए। वकील मिर्जा महमूद खान ने अदालत को बताया कि 2010 से पहले शेयर होल्डर्स कंपनियों पर टैक्स नहीं लगता था। 2010 के बाद 37A के तहत टैक्स लगाना शुरू कर दिया गया। हम 70% कर्ज बैंकों से लेते हैं। हुकूमत को टैक्स और बैंकों को सूद देने के बाद साल के आखिर में नुकसान में होते हैं। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा है कि आप अपने बलबूते पर कारोबार करें। वकील मिर्जा महमूद ने कहा कि पाकिस्तान में शरह सूद में कमी से छोटे कारोबार फरोग पा रहे हैं। स्टॉक मार्केट से मुंसलिक सरमायाकार भारी टैक्सों के बायस सरमायाकारी से गुरीजा हैं। वकील FPR ने अदालत में बताया कि सुपर टैक्स मुनाफा पर लगाया जा रहा है, लेकिन इस वक्त टैक्स मजबूरी इनकम पर लगाया जा रहा है। मेरी इनकम 500 मिलियन है और मैं उस पर सुपर टैक्स दे रहा, जबकि मेरा मुनाफा 100 मिलियन भी नहीं है। वकील मिर्जा महमूद ने कहा कि हमारा मौक़िफ़ है कि टैक्स मजमूई इनकम के बजाय सिर्फ मुनाफे पर लगाया जाए। इस वक्त 10% सुपर टैक्स 67% टैक्स के बराबर है। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा है कि फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट पॉलिसियां भी तो होंगी। निजी कंपनी के वकील मिर्जा महमूद खान ने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए। वकील खालिद जावेद खान ने कहा है कि कोरोना के दौरान अद्वियात बनाने वाली कंपनियों के अलावा तमाम इंडस्ट्रीज बंद थी। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने कहा कि कोरोना के दौरान मास्क बनाने वाली कंपनियां भी तो काम कर रही थी। वकील खालिद जावेद खान ने कहा कि जी, इस दौरान टेक्सटाइल की कुछ कंपनियां काम कर रही थी। अब उन कंपनियों पर टैक्स नहीं है जो कोरोना में काम करती रही, बाकी पर लगा दिया गया। आमदन की बुनियाद पर दर्जा बंदी करके सुपर टैक्स लगा दिया गया। एंग्रो कंपनी के वकील खालिद जावेद खान के दलाइल मुकम्मल। अदालत ने सुपर टैक्स केसेस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी। कल सलमान अकरम राजा, फरोग नसीम दलाइल देंगे।
اسمگلنگ اور غیر قانونی تجارت روکنے کے لیے ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشن کے قیام کا فیصلہ۔ ذرائع اخبار کے مطابق ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشن کو اسمگلنگ اور غیر قانونی تجارتی سرگرمیوں کو روکنے کا مکمل اختیار ہوگا۔ اشیاء کی غیر قانونی تجارت اور اسمگلنگ میں ملوث افراد کو گرفت میں لیا جائے گا۔ ایف بی آر نے ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشن کے قیام کے لیے 10 ارب روپے مانگ لیے۔ ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشن کے قیام سے اسمگلنگ اور غیر قانونی تجارت کی روک تھام ممکن ہوگی۔ موجودہ چیک پوسٹوں کو بھی ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشن میں تبدیل کیا جائے گا۔ ڈیجیٹل انفورسمنٹ اسٹیشن کے اسٹاف کے لیے رولز، آپریشنز اور ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے گا۔ خالی اسامیوں پر آرمڈ فورسز کے ریٹائرڈ افسرز اور سپاہیوں کو کنٹریکٹر کے پر بھرتی کیا جائے گا۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف سے معروف سویڈش ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی ایرکسن کے وفد نے ملاقات کی ہے۔ وفد کی قیادت کمپنی کے صدر اور مارکیٹ ایریا یورپ، مشرق وسطیٰ اور افریقہ کے سربراہ مسٹر پیٹرک جوہانسن کر رہے ہیں۔ وزیراعظم نے وفد کا خیر مقدم کیا اور پاکستان میں ایرکسن کے 6 دہائیوں پر محیط سرمایہ کاری اور ملک کے ٹیلی کمیونیکیشن سیکٹر کی ترقی میں اس کے کردار کو سراہا۔ ملاقات میں اقتصادی ترقی، پیداواری صلاحیت اور عوامی خدمات کی فراہمی کے لیے اگلی نسل کے ڈیجیٹل رابطے کی اہمیت پر گفتگو ہوئی۔ وزیراعظم نے G5 سمیت جدید نیٹ ورکس میں ایرکسن کے عالمی تجربات سے استفادہ حاصل کرنے میں پاکستان کی دلچسپی کو اجاگر کر دیا اور قومی ضروریات کے مطابق محفوظ اور پائیدار IT انفراسٹرکچر کی ترقی یقینی بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ ملاقات میں ڈیجیٹل مہارتوں کی ترقی، مالی شمولیت اور کیش لیس ادائیگیاں کے نظام بھی توسیع کے ساتھ قدرتی آفات کے لیے تیاری اور ادارہ جاتی تیاری کو مزید بہتر بنانے کے لیے ٹیکنالوجی کے استعمال پر بھی گفتگو ہوئی۔ وزیراعظم نے غیر ملکی سرمایہ کاروں اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں اسٹریٹجک شراکت داروں کی حمایت کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات ختم۔ وفد میں چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر، اسد کیسر، ملک عامر ڈوگر شامل تھے۔ وفد نے اپوزیشن لیڈر کی تقرری سے متعلق مطلوبہ دستاویزات اسپیکر آفس کو فل فراہم کر دی ہیں۔ ملک عامر ڈوگر کا کہنا ہے کہ ہم نے اسپیکر قومی اسمبلی کی ہدایات کے مطابق تمام تقاضے پورے کر کے اپڈیٹڈ لسٹ اسپیکر قومی اسمبلی کو جمع کروا دی۔ اسد کیسر کہتے ہیں اسپیکر کی ثوابدید ہے، وہ جب چاہیں اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کر سکتے ہیں۔ اسی حوالے سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کا یہ اہم بیان سامنے آیا۔ سہیل آفریدی کے دورے پر PTI نے کراچی میں 9 مئی جیسے واقعات دہرانے کی خطرناک کوشش کی۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی پریس کانفرنس، کہا پولیس پر پتھراؤ اور میڈیا کی گاڑیوں پر حملے اور شیشے توڑے گئے، خواتین صحافیوں کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ حکومت سندھ نے انتہائی تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کیا، مہمان ہونے کے باوجود ان کو کئی سہولیات دی گئیں۔ سہیل آفریدی کو زبردست ویلکم کیا گیا اور مکمل سیکیورٹی دی گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے تھریٹ کے باوجود سیکیورٹی پلان پر عمل نہیں کیا اور نہ ہی بلٹ پروف گاڑی کی۔ کمٹمنٹ کے باوجود وہ ان علاقوں میں گئے جہاں سیکیورٹی خدشات تھے۔ جلسے کی اجازت قانون اور سیکیورٹی SOPs کے تحت دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا شیڈول طے ہوتا ہے، ملاقات نہ ہونے کو بدنیتی سے جوڑنا درست نہیں۔ ISPR کی PTI سے متعلق موقف کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ امن و امان کو خراب کرنے کی اجازت کسی صورت نہیں دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے سندھ حکومت کے سلوک کا معاملہ۔ PTI رہنما اسد کیسر کی پیپلز پارٹی رہنما نوید قمر سے ملاقات۔ اسد کیسر نے سید نوید قمر کے سامنے معاملہ اٹھا لیا۔ اسد کیسر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے سندھ حکومت کے رویے پر تحفظات پہنچا دیے ہیں۔ سندھ حکومت نے پہلے تو بہت اچھا تاثر دیا، پھر وزیر اعلیٰ کے لیے رکاوٹیں کھڑی کر دی۔ شکر ہے کوئی ناخوشگوار واقع نہیں ہوا اور نہ سندھ حکومت کی بدنامی ہوئی۔ نوید قمر نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے علم میں ہے یہ سب نہیں تھا۔ ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے وفاقی وزیر ڈاکٹر طارق فضل چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ لیٹ 60s کی یہاں پہ ہماری کرسچن برادری سے تعلق رکھنے والے بھائی اور بہن بڑے عرصے سے یہاں مقیم ہیں۔ اسلام آباد کے جو ہمارے ریزیڈنٹس ہیں اسب ان آبادیوں سے واقف ہیں۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش کریں گے کہ جس حد تک ہو سکے جو انسانی طور پہ اس نقصان کا ازالہ ممکن ہے وہ ہم کریں گے۔ باقی تو اتنا بڑا یہ حادثہ ہے کہ اس میں جو تسلی کے الفاظ ہیں وہ بھی ادا کرنے مشکل ہوتے ہیں، تو ہم ان کے لیے دعا گو ہیں کہ انہیں اللہ کی ذات وہ ہمت عطا فرمائے کہ یہ
यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, साथ रहेगा।